बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज शरीफ साहब एक दफ़ा फिर गैर मुल्की दौरों पर चले गए हैं। इस दफ़ा उन्होंने कई ममालिक के दौरे करने हैं और बताया जा रहा है कि उन्होंने इन ममालिक का शुक्रिया अदा करना है कि पाक भारत जंग के दौरान इन ममालिक ने पाकिस्तान का साथ दिया, पाकिस्तान के साथ खड़े हुए, पाकिस्तान को सपोर्ट किया। 4 मुल्की दौरे पर रवाना हुए हैं। पहले मरहले में तुर्किया पहुँचेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, अता तारड़ और तारिक फ़ातिमी भी हमरा हैं। तुर्की, ईरान, अज़रबैजान, ताजिकिस्तान में 2 तरफ़ा और आलमी अमूर पर गुफ्तगू और दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा करेंगे। अच्छा, इसके साथ जनाब भारत ने अपने घोड़े दौड़ाए हुए हैं। पाकिस्तान ने एक अलग कमेटी बना दी है बिलावल भुट्टो की सरबराही में, वो भी ममालिक में जाएगी। अब ये दौरे होंगे, एक दूसरे के ख़िलाफ़ कैंपेन भी बनाई जाएगी, इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात होंगे। भारत जिस तरह से शिकस्त खुर्दा है, शिकस्त उसको बड़ी बुरी मिली है, अब वो एक बयानिया बनाने की कोशिश करेगा, ख़ास तौर पर इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में कि जी पाकिस्तान दहशत मुल्क है, ये है वो है, हमें आप पानी रोकने दें। लेकिन उस बारे में भी बहुत बड़ी खबर सामने आ गई है और उसमें इम्कानात अब कम होते चले जा रहे हैं कि भारत ऐसी कोई हरकत कर सके। और पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ देगा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी में भारत मुलव्वस है। ये चीज़ें आपको आगे नज़र आएंगी। अच्छा, इस पर मैंने आपको बड़ी खबर देनी है। द डिप्लोमैट जो एक बहुत ताकतवर मैगज़ीन है, उसमें जो बात सामने आई है भारत के हवाले से, फिर बांग्लादेश भी मैदान में आ गया है, उस पर भी हम आएंगे। पहले जनाब, अब 2 ही मुतालबात बाकी रह गए हैं इमरान खान से। ये बड़ी दिलचस्प खबर है। मज़हर बरलास साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, कहते हैं पहले 25 मुतालबात थे, फिर 5 रह गए और अब इमरान खान से सिर्फ 2 मुतालबात किए जा रहे हैं। एक 9 मई की मजम्मत कर दें, जो पहले इमरान खान सुप्रीम कोर्ट में कर चुके हैं। दूसरा मुतालबा यह है कि मौजूदा हुकूमत को चलने दें। इस पर खान साहब का कहना है कि मैंडेट चोरी कैसे मान ली जाए। फिर यह कहा गया है कि इलेक्शन के सिलसिले में जुडिशल कमीशन बना देते हैं। बैरिस्टर सैफ से मुलाकात में भी कई और अहम नुक्ते ज़ेर बहस आए हैं। अच्छा, बैरिस्टर सैफ से ये रात गए मुलाकात हुई थी। वैसे इमरान खान साहब से उनकी फैमिली की मुलाकात उस दिन भी नहीं कराई जाती जिस दिन तमाम कैदियों की मुलाकात का दिन होता है, तब भी नहीं करवाई जाती जब नहीं करवानी। कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस अदालतें कुछ भी नहीं है। और जब मुलाकात करवानी हो तो फिर रात गए देर तक मुलाकातें हो जाती हैं और बैरिस्टर सैफ जनाब मिलकर आ जाते हैं और पूछा जाता है कि क्या बात हुई, क्या, तो कहते हैं भी नो कमेंट्स। खैर, उसमें यह कहा गया जी इमरान खान का पैगाम मुतल्लिक़ हलकों तक पहुँचाएंगे, खबर ये थी। अब बैरिस्टर सैफ से मुलाकात में भी कई और अहम नुक्ते ज़ेर बहस आए। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वफ्द 2 अहम शख्सियात से मिल चुका है। अब इनकी मुलाकात इमरान खान से हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब या इतवार की सुबह करवाई जाएगी। बातें आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। इसी पर फिर आगे उन्होंने लिखा, इतलात के मुताबिक ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वफ्द की मुलाकात गुज़श्ता रात के दरमियानी हिस्से में इमरान खान से करवाई गई है। आज रात तक कुछ तफसीलात सामने आएंगी तो आपको इत्तला दूंगा। मज़हर बरलास साहब ये कह रहे हैं कि जी इमरान खान की रिहाई ज़्यादा दूर नहीं रहेगी। भारत ये सीनियर साफ़ी हैं, मीटिंग्स में भी आप इनको देखते हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातों के वहाँ पर ये नज़र आते रहे हैं, हमने ख़ुद नोट किया, तो सोर्सेज तो इनके होंगे। इमरान खान ने कहा है एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी है, या इमरान खान ने कहा है एस्टैब्लिशमेंट बात करना चाहती है तो बराह रास्त इनसे कर ले। सेनेटर अली ज़फ़र, इमरान खान साहब के वकील भी हैं और सेनेटर भी हैं PTI के, वो कहते हैं कि अब कोई और बात ना करें। एक बयान में सेनेटर अली ज़फ़र ने कहा, बानी PTI चेयरमैन इमरान खान ने पार्टी को किसी से भी मुज़ाकरात से मना कर दिया है। बानी PTI ने कहा है कि एस्टैब्लिशमेंट अगर बात करना चाहती है तो बराह रास्त इनसे यानी बानी PTI से बात कर ले। अब ये बात सामने आई थी कि जी इमरान खान ने इजाज़त दे दी है बैरिस्टर सैफ को और बैरिस्टर अली गौहर को। ये इतलात सामने आई थी। फिर सब लोग अपनी अपनी खबरें दे देते हैं कि बैरिस्टर सैफ और बैरिस्टर गौहर चेयरमैन PTI ये दोनों अब बात करेंगे हुकूमत से। इमरान खान ने इनको इजाज़त दे दी है। अली ज़फ़र कह रहे हैं कि नहीं, इमरान खान ने कहा है कोई मुज़ाकरात किसी से नहीं होंगे, जिसने बात करनी बराह रास्त मुझसे करे। और वो पहले दिन से कह रहे हैं कि कठपुतली हुकूमत है, ना इनके पास मैंडेट है, इनको मुसल्लत किया गया है, इनसे क्या बात हो सकती है, इनके पास कोई इख्तियार ही नहीं है, इनसे बात करने को फ़ायदा नहीं है। जबकि दूसरी तरफ से इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि पीछे तो हम ही हैं ना, हम क्यों सामने आए, तो आप इनसे बात करें, करना कराना तो हमने है, आप बातचीत तो इनसे करें, चेहरा तो इनका सामने नजर आए, कोई बात तो बने। लेकिन उसमें यह कि चलें इसको थोड़ी सी लेजिटिमेसी मिल जाएगी, फिर कुछ वक्त ये गुजार लें, अगले इलेक्शंस की बात कर लें, वक्त होने दें। इमरान खान वहीं पर खड़े हैं, वो कहते हैं इनसे कोई बात नहीं होगी। तो यहाँ पर भी मामला कुछ रुके हुए हैं। वो ये कन्विंस कर चुके हैं कि जो हुकूमत करेगी, जिस तरह जिन लोगों को आप अपॉइंट करेंगे वो आपसे जाकर बात करेंगे, इमरान खान की इजाज़त के बगैर तो नहीं कुछ होगा।
اور حکومت ہم سے آ کر ساری باتیں کرے گی، تو ہمارے بغیر کچھ نہیں ہوگا. تو سامنے آپ بھی فیسز کچھ کر دیں، ہماری طرف سے حکومت کے فیسز ہوں گے جن میں رانا ثناء اللہ کا بھی نام لیا جاتا ہے بہرحال. لیکن عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جس نے بات کرنی ہے براہ راست مجھ سے کرے. فواد چودھری صاحب بیانیے بنانے میں بڑے ماہر سمجھے جاتے ہیں. ان کے بارے میں اعجاز چودھری جو بڑی مشکل جیل کاٹ رہے ہیں بیماری کے باوجود، بزرگی کے باوجود، انہوں نے کوٹ لکھپت جیل سے پیغام دیا ہے، جو واپس آنا چاہے اسے آنا چاہیے، میں کسی کی واپسی کے خلاف نہیں ہوں. فواد چودھری کے لیے پیغام ہے، پہلے اپنے دشمنوں کا درست تعین کریں، اپنی توپوں کا رخ درست طرف کریں. فواد چودھری کی واپسی ضرور ہوگی، مگر پہلے اپنے دشمنوں کا تعین کریں کہ بھائی اپنے اون گول نہ کرو، تحریک انصاف کے لوگوں کو برا بھلا مت کہو جو بھی ساتھ ہیں. فواد چودھری کہتے ہیں جی عمران خان کی رہائی کے لیے اس طرح نہیں کر رہے، ٹھیک نہیں کر رہے، یہ اپوزیشن کو ساتھ نہیں لا رہے، ان میں بڑی خامیاں، یہ بات کرتے رہتے ہیں. تو اعجاز چودھری صاحب کا مطلب یہ ہے کہ توپوں کا رخ اپنے لوگوں کی طرف کرنے کی بجائے دوسری طرف کرو، یہ تو پہچان ذرا کر لو، تنقید زیادہ اپنوں پہ کر رہے. فواد چودھری کہیں گے جی اس لیے کر رہا ہوں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ کریں، یہ کچھ کر نہیں رہے اس طرح سے. 9 مئی کے مقدمات میں سزا کے لیے ذہنی طور پر تیار ہوں، یہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے. شاید ہماری باقی زندگی جیل میں گزر جائے، مگر ہماری آنے والی نسلیں ہمیں یاد رکھیں گی. تاریخ کا سبق بہت برا ہوتا ہے. 9 مئی کے مقدمات میں سزا کے لیے بالکل ذہنی طور پر تیار ہوں. پاکستان ویلفیئر اسٹیٹ کی بجائے سیکورٹی اسٹیٹ بنتا جا رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ بے شک ہمیں اب کبھی اقتدار میں نہ آنے دے. امید تھی کہ پاک بھارت کشیدگی کے بعد ملکی سیاست میں کچھ تبدیلیاں آئیں گی، لیکن تاحال ایسا کچھ نہیں. یعنی ان پر سختیاں کوئی کم نہیں ہوئیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا بیان آیا ہے، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں توڑ لیں گے تو یہ ان کی بھول ہے. ہم آج بھی اپنی بات پر قائم ہیں. 9 مئی کی سزاؤں کا ہمیں کوئی خوف نہیں. فواد چودھری جس طرح بات ہوئی کہ جی یہ دنیا نیوز پر سمر عباس اینکر سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جی تحریک انصاف کہتی ہے کہ ان کے پاس تو اختیار نہیں ہے، تو ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی ہے. یہ عمران خان کہتے ہیں، ویسے تو عمران خان کا ہے تو تحریک انصاف انہوں نے نام لے دیا. تو فواد چودھری نے کہا جی وہ ایک لطیفہ ہے، وہ میں انہی کی زبانی آپ کو سنوا دیتا ہوں. سنیے فواد چودھری کیا کہتے ہیں. تحریک انصاف کی طرف سے رٹ ہے کہ ہم نے بات کرنی ہے تو صرف ہم نے عسکری قیادت سے بات کرنی ہے، سیاسی قیادت سے ہم نے بات نہیں کرنی. یہ پالیسی بھی پھر غلط ہے. آج بھی علی ظفر صاحب نے کہا کہ میری خاتون سے ملاقات ہوئی، خاتون نے کہا جی کہ میں نے صرف عسکری قیادت سے بات کرنی، میں نے سیاسی قیادت سے بات نہیں کرنی. وہ ایک آدمی تھا نا، تو وہ چھوٹے بچے نے پوچھا کہ امی ہمارے رشتہ دار نہیں ہیں کوئی؟ اس نے کہا بیٹا ہے لیکن وہ امیر ہیں بڑے، تو وہ ہمارے گھر نہیں آتے. تو انہوں نے کہا تو ہمارے غریب رشتہ دار نہیں ہیں؟ انہوں نے کہا غریب ہیں، ہم ان کے گھر نہیں جاتے. پی ٹی آئی ان سے کرنا چاہتی ہے، یعنی کہ پی ٹی آئی جن سے بات کرنا چاہتی ہے وہ پی ٹی آئی سے بات نہیں کرنا چاہتے، اور جو پی ٹی آئی سے بات کرنا چاہتے ہیں ان سے پی ٹی آئی بات نہیں کرنا چاہتی. تو انہوں نے یہ اس پر ایک لطیفہ سنا دیا کہ کوئی امیر ہمارے گھر نہیں آتا اور ہم اس لیے کسی کے گھر نہیں جاتے کہ وہ غریب ہیں. تو یہ حال ہے. خیر جی، دا ڈپلومیٹ لکھتا ہے انڈیا سسپینشن آف Indus Water Treaty could prompt China to block the Brahmaputra River, which supplies around 30% of India's fresh water and about 44% of its total hydropower potential. اب اگر بھارت سنتاس معاہدہ جس میں 3 دریا پاکستان کے پاس ہیں وہ ختم کرتا ہے، جو کہ وہ نہیں کر سکتا تنہا طور پر، اس میں گارنٹرز ہیں ورلڈ بینک اور دیگر، تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ کرے. اور فوری طور پر وہ ڈائیورژن بھی کوئی زیادہ نہیں کر سکتا پانی فوری طور پر نہیں روک سکتا. اس کے لیے اربوں ڈالر لگیں گے، سالوں لگیں گے، بڑے بڑے ڈیمز بنانے پڑیں گے، بہت نہریں نکالنی پڑیں گی، بہت کچھ کرنا پڑے گا، اور اس میں بڑا لمبا عرصہ لگے گا. پھر اس سے ماحولیات کو بھی بڑا نقصان ہو سکتا ہے. اس میں پوری ڈیٹیل، سیلاب آ سکتے ہیں وہاں پر، بہت کچھ ہو سکتا ہے. پھر بھی اگر وہ ایسا کرے گا تو وہ ایک جنگ ہوگی، جنگ پاکستان لڑنی پڑے گی کیونکہ یہاں پیاسے تو نہیں مر سکتے. چائنا پاکستان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہوگا، اور ویسے بھی جو ہی وہ انڈس واٹر ٹریٹی پر عمل درآمد روک دے گا، جو بار بار کہہ رہا ہے کہ اگر یہ کام شروع کر دے گا تو چین کے پاس یہ اختیار آ جائے گا کہ انڈس واٹر ٹریٹی تم نے معاہدہ بھی ختم کر دیا، ہمارے ساتھ تو کوئی معاہدہ بھی نہیں ہے اور تم پانی بند کر رہے ہو پاکستان کا. تو جہاں سے پانی آ رہا ہوتا ہے پوری دنیا میں رول ہوتا ہے کہ اس کو نیچے اگلی بادی کے لیے پانی کچھ نہ کچھ چھوڑنا ہوتا ہے. تو خیر چائنا پھر یہ کہے گا کہ برہم پترا جو بہت بڑا دریا ہے بھارت کا، جس سے 30% بھارت کی جو ضروریات ہے پانی کی، 30% ضروریات فریش واٹر کی وہ صرف اس دریا سے پوری ہوتی ہیں، اور 44% جو ہائیڈرو پاور جو پانی سے بجلی بنائی جا رہی ہے 44% بھارت میں وہ اس برہم پترا دریا کی وجہ سے بنتی ہے، جو کہ چائنا سے آ رہا ہے. تو چائنا اس کو بند کر سکتا ہے. پھر اچھا یہ تم نے ادھر کیا ہے تو ہمیں اب کیا کہتے ہو، ہم بھی بند کریں. پھر بھارت
को बड़ा झटका, बांग्लादेश ने करोड़ों डॉलर का दिफाई मुआहिदा ही मनसूख कर दिया है। ये करोड़ों डॉलर का मुआहिदा था और ये 2 करोड़ 10 लाख डॉलर, तकरीबन 21 मिलियन डॉलर बताए जाते हैं, दिफाई मुआहिदा मनसूख कर दिया है बांग्लादेश ने। ये मुआहिदा भारतीय सरकारी दिफाई कंपनी गार्डन रीच शिप बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स लिमिटेड को एक जदीद समुद्री टगबोट बनाने के लिए जुलाई 2024 में दिया गया था, अभी हाल ही में, 1 साल पहले ही। भारतीय अखबार द हिंदू के मुताबिक बांग्लादेश का यह फैसला ऐसे वक्त में सामने आया जब भारत ने हाल ही में बांग्लादेश को ट्रेड ट्रांसशिपमेंट की सहूलत वापस ले ली, जिसके तहत बांग्लादेश अपने सामान को तीसरे ममालिक भेज सकता था। तो अब ये दोनों ममालिक के दरमियान जनाब ये अब कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। द डिप्लोमेट, इसका मैंने हवाला दिया कि चाइना फिर भारत का पानी रोक देगा, इस पर कमेंट किया हामिद मीर साहब ने। कहते हैं सस्पेंशन ऑफ इंडस वाटर ट्रीटी विल हैव नो नेगेटिव इंपैक्ट ऑन पाकिस्तान, कि अगर ये सस्पेंड कर रहा है भारत तो इससे पाकिस्तान को कोई मनफी असर नहीं पड़ेगा। एंड रिमेंबर दैट इंडिया विल नॉट बी एबल टू परमानेंटली स्टॉप वाटर कमिंग टू पाकिस्तान, और पाकिस्तान जो पानी आ रहा है भारत कभी भी हमेशा के लिए उसको बंद नहीं कर सकता। इफ एनीवन इन दिल्ली वुड लाइक टू प्रूव मी रॉन्ग, लेट्स स्टॉप द वाटर जस्ट फॉर 3 or 4 days एंड देन यू विल सी द रिजल्ट। कहते हैं अगर किसी को लग रहा है नई दिल्ली में, भारत में, कि मैं गलत कह रहा हूँ, तो सिर्फ 3-4 दिन के लिए आप पानी रोक कर देख लें कि होता क्या है। तो आलमी सतह पर भी भारत को शिकस्त हुई है, सिफारती सतह पर शिकस्त हुई है, और फिर पाकिस्तान का मौक़िफ़ और स्ट्रॉन्ग हो जाएगा कि भारत ये कर क्या रहा है। तो बहरहाल हामिद मीर साहब ने तो बड़ा चैलेंज दे दिया है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।